40 अगर किसी को समझ में नहीं आ रही तो वो इसलिए नहीं समझ में आ रही कि वो अंबिया की तारीख से या तो वाकिफ नहीं है या वाकिफ हैं तो खयानतकारी करते हैं। अब हमसे ना पूछो कि फासिक किसे कहते हैं। सूरह माइदा में अल्लाह फरमान है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व मन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाह फउलाइका हुमुल फासिकून। हर वो शख्स जिसकी हुकूमत कुरान के मुताबिक नहीं है वो फासिक है। तुमने करबला को छुपा देना चाहा, तुमने आले मोहम्मद के जिक्र को नजफ के टीलू में छुपा देना चाहा, करबला के रेगजारों में छुपा देना चाहा। ये तो ज़ुर्रियत इब्राहीम है, ये तो वारिस नूह है, ये तो वारिस आदम है, ये वारिस ईसा और मूसा है, ये वारिस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। कि अल्लाह अगर 3 दिन के बच्चे को इस तरह से बचा लेता है और बातिल की गारतगरी के लिए तैयार कर देता है तो जो फख्रे मूसा है तू उसका नाम मिटाएगा। मश्क वो करता है जिसने मैदान में उतरना हो। 40 वाले इकट्ठे इसलिए हुए हैं, इन्होंने घर छोड़ा है, रिश्तेदार छोड़े हैं, पैसा खर्च किया है, गर्मी सर्दी बर्दाश्त कर रहे हैं। ये मश्क है 12वें का साथ देने की। ये फतवों से डरने वाले नहीं हैं, दीवारों से डरने वाले नहीं हैं, कड़ियों और हथकड़ियों से डरने वाले नहीं हैं, FIR से डरने वाले नहीं हैं। ये सारे के सारे मुसलमान आज के यजीद के सामने सरनगून हैं, आज के शिमर और इब्ने ज़ियाद की बैयत कर चुके हैं। और ये सारे उम्मत मुसलमा की बदनामी होती अगर शिया ना होते। पूरे 7 साल तक 80 मुल्कों का दहशत गर्द लश्कर, तारीख़ इंसानी का सबसे बड़ा दहशत गर्द लश्कर बनाया गया। और इन्होंने ये कहा कि हम मशहद में जाके, मशहद रज़ा पे जाके ये करेंगे और हम करबला को गिरा देंगे। और तुझे 12वें इमाम का मुकाबला तो क्या करना है, तू 1400 साल के बाद अली और ज़हरा के सैयद अली खामनई का मुकाबला नहीं कर सकता। अपने मिंबर के तकद्दुस का ख्याल रखें। किसी मदारी को, किसी ममतूरा को एक लम्हा भी देना ये इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के साथ खयानत होगी। तू कहता मैं मेहदी का मुकाबला करूंगा। ये बिन सलमान हरामजादे ने कहा था कि ईरान वाले महदी की तैयारी कर रहे हैं और मैं महदी के साथ जंग करूंगा। तो अली के बेटे सैयद हसन नसरुल्लाह लुबनान से कहा था तू महदी की तैयारी ना कर, पहले इधर तो आ, तुझे बताऊं। परवरदिगार आलम का सूरह यूसुफ में इरशाद है वल्लाहु गालिबुन अला अम्रिही, अल्लाह अपने अम्र पे गालिब है। वलाकिन्न अक्सर अन्नास ला यअलमून, लेकिन अक्सर लोग इस बात का इल्म नहीं रखते। और दूसरी जगह पे अल्लाह ताला का इरशाद है बल नक़्ज़िफुल हक़्क़ अलल बातिल, हम हक को बातिल के सर पे दे मारते हैं। बल नक़्ज़िफ़, अल्लाह फरमाता है हम हक को दे मारते हैं, अलल बातिल, हम हक को बातिल पे दे मारते हैं। फयदमगहु, तो उसका भेजा बाहर आ जाता है। हुसैन सबके नहीं हैं, हुसैन सिर्फ उसके हैं जो हुसैन का है। बिल्कुल कुरान की मिसल, जैसे कुरान के बारे में अल्लाह ताला का इरशाद है। ये 2 नुक्ते समझ लें अच्छी तरह से और जहां जहां से भी आप तशरीफ लाए हैं ये पैगाम पहुंचाइए। वो क्या कि कुरान में सलाहियत है हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरकान। कुरान सारी इंसानियत को हिदायत देने की काबिलियत रखता है, लेकिन यही कुरान हुदल लिल मुत्तकीन, इससे हिदायत सिर्फ मुत्तकी हासिल कर सकते हैं। हुसैन पूरी कायनात को हिदायत करने की सलाहियत रखते हैं क्योंकि इमाम हैं, लेकिन हिदायत सिर्फ वो हासिल करेगा जिसका खून पाकीज़ा होगा, जिसका नसब पाकीज़ा होगा। यही वजह है कि हुसैन इमामुल मुत्तकीन है, इमाम सारे लोगों के लिए। ये पहला नुक्ता है। लिहाजा अगर हमने ख़त्म होना होता तो जनाब मुहस्सन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत से लेकर इब्राहिम ज़कज़ाकी के 6 बेटों की शहादत तक और आज की घड़ी तक हम ख़त्म हो जाते। जानते नहीं जिसे अल्लाह बचाना चाहता है। वअौहैना इला उम्मे मूसा, और हमने वही की मूसा की माँ की तरफ कि इस बच्चे को दूध पिलाती रहे और जब खतरा महसूस करो इसको दरिया में डाल दो।
ہم آپ کی طرف لوٹائیں گے، وَجَائِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور اس سے رسول بھی بنائیں گے۔ اللہ کی پالیسی سمجھ میں نہیں آئی کہ جس بچے کو مارنے کے لیے فرعون نے ساری پلاننگ کی، اللہ نے کہا تمہارے محل میں پلے گا، دودھ بھی ماں پلائے گی، فیس بھی تم دو گے، تمہارا ستیہ ناش بھی یہ کرے گا۔ یہ وہ ملت ہے جس نے کبھی بھی نہ اپنی نماز میں، نہ اپنی افطار میں، نہ اپنی اذان و اقامت میں، نہ جمعہ اور عیدین کے خطبے میں محمد و آل محمد کی سیادت، ان کی قیادت اور ان کی امامت کے علاوہ کسی کی امامت کو نہیں مانا۔ یہ سارے کے سارے مسلمان آج کے یزید کے سامنے سرنگون ہیں، آج کے شمر اور ابن زیاد کی بیعت کر چکے ہیں، اور یہ سارے امت مسلمہ کی بدنامی ہوتی اگر شیعہ نہ ہوتے۔ یہ شیعہ ہے جس نے قرآن کی لاج رکھتے ہوئے، دین کی لاج رکھتے ہوئے، جو میرے مولا حسین نے ولید کے دربار میں اعلان کیا تھا، اِنَّا نَحْنُ أَهْلُ بَيْتِ النُّبُوَّةِ، ہم نبوت کے اہل بیت ہیں۔ امام نے یہ نہیں فرمایا ہم نبی کے اہل بیت ہیں، حالانکہ نبی کے بھی اہل بیت ہیں۔ بتایا ہے کہ نبی کو دیکھ کر مومن ہونے والے اور ہیں، اور نبوت کو دیکھ کر لا الہ الا اللہ کہنے والے اور ہیں۔ نحن اہل بیت النبوہ، ہم نبوت کے اہل بیت ہیں۔ ومعدن الرسالہ، ہم رسالت کی کان ہیں۔ ومختلف الملائکہ، ہم وہ ہیں کہ جن کے پاس ملائکہ آتے بھی رہتے ہیں اور جاتے بھی رہتے ہیں۔ اب کوئی اعتراض کرے کہ ملائکہ تو نبیوں کے پاس آتے ہیں، میں کہوں گا جناب مریم نبی ہے؟ نبی نہیں ہے۔ فرشتے آ بھی رہے ہیں، فرشتے بات کر بھی رہے ہیں۔ لہذا عزیزو دوستو، پیغام یہی ہے، ہمارا مرکز موجود ہے، ہمارے فقہا موجود ہیں، ولی فقیہ کا سایہ پروردگار دراز رکھے وہ موجود ہیں، ہم نہ کبھی بے وارث رہے ہیں اور نہ ہیں۔ لہذا پیغام یہ ہے، امام نے جو اگلے جملے ارشاد فرمائے وَيَزِيدُ رَجُلٌ فَاسِقٌ، اور یزید مرد فاسق ہے۔ اب ہم سے نہ پوچھو کہ فاسق کسے کہتے ہیں۔ سورہ مائدہ میں اللہ فرمان ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، ہر وہ شخص جس کی حکومت قرآن کے مطابق نہیں ہے وہ فاسق ہے۔ لہذا جان لو، ہم نے نہ کسی فاسق کو تسلیم کیا ہے، نہ کسی فاسق کو تسلیم کیا تھا، نہ کسی فاسق کو تسلیم کریں گے۔ یہ انتظار ہے کسی کا۔ اور آخری پیغام ممتورہ کے لیے، تشیع میں افتراق پیدا کر رہی ہے، تشیع کو بدنام کر رہی ہے، یہ اس بارش میں بھیگی ہوئی کتیا ممتورہ کے نام ہے۔ یاد رکھنا تمہارا دور ختم ہو گیا ہے، تم نے بہت زیادہ نقصان کر لیا، اب ہم تمہیں اجازت نہیں دیں گے کہ تم ملت کو بدنام کرو۔ لہٰذا اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھا جائے کہ افتراق کی بات کرنے والا وہ اپنا نہیں ہے، اور جو شخص، جو نظریہ، جو ادارہ، جو کتاب، جو لٹریچر بھی ولی فقیہ کے خلاف بولتی ہے، لکھ کے رکھ لیں کہ یہ طاغوت کا ایجنٹ ہے، اور جوانوں کے نام کے دفاعی لہجہ چھوڑ دیں۔ اگر کوئی کہتا ہے ایران ایران، وہ کہو ہاں بھائی، ایران بھی میرا ہے، پاکستان بھی میرا ہے، نائجیریا بھی میرا ہے۔ ایران تانا نہیں ہے، ایران افتخار ہے۔ لہذا ہمیں ایرانی ہونے کا تانا مت دو۔ اگر کوئی کہے ایرانی تو کہو ہاں کیوں نہیں ایرانی۔ شاعر مشرق نے کیا کہا تھا؟ تہران ہو گر عالم مشرق کا جنیوا، شاید کہ کرہ ارض کی تقدیر بدل جائے۔ دفاعی لہجہ چھوڑ دیں، اپنے ممبر کے تقدس کا خیال رکھیں۔ کسی مداری کو، کسی ممتورہ کو ایک لمحہ بھی دینا، یہ امام زمان علیہ السلام کے ساتھ خیانت ہوگی۔ اور اگر آج ہم نے سید مقامت کا ساتھ چھوڑ دیا، اگر انہیں مہجور کر دیا، انہیں متروک کر دیا، پھر تشیع پاکستان کو عذاب الہی سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ اس بات کو اپنے دل پہ ثبت رکھیں، قربانیاں دینے والوں کو کوئی ڈرا نہیں سکتا، کوئی ختم نہیں کر سکتا، اور فرار کرنے والوں کو نہ کوئی عزت دے سکتا ہے، نہ کوئی زندگی دے سکتا ہے۔ سلامت رہیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔